हाफिज मोहम्मद दानिश बिन इजहार अली। दाई तरफ जो स्टेज के जीना बना हुआ है, हुफ़ाज़े किराम इधर से चढ़ेंगे और बाई तरफ के जीने से उतर जाएंगे। बोलो बाईं तरफ से हुफ़ाज़े किराम आए, बाईं तरफ से और दाईं तरफ से निकल जाएंगे। सबसे पहले हाफिज हसीब बिन मोहम्मद हनीफ मिर्जापुर, ये पहली फहरिस्त में 40 हुफ़ाज़े किराम की दस्तारबंदी होगी। ठीक है। आलिम बड़ा आलिम हाफिज मोहम्मद राशिद साहब, हाँ क्योंकि इबादुल्लाह के रहने वाले ये इब्ने डॉक्टर अब्दुल करीम साहब, आप तशरीफ ले आए सबसे पहले। हाफिज मोहम्मद हसीब बिन मोहम्मद हनीफ मिर्जापुर, हाफिज मोहम्मद दानिश बिन इजहार अली, हाफिज मोहम्मद अमन बिन इजराइल सदरपुर, बताओ हाफिज मोहम्मद कैफ बिन मोहम्मद नफीस सदरपुर, हाफिज मोहम्मद अरफात बिन मोहम्मद इजराइल सदरपुर, और हाफिज मोहम्मद शमशाद बिन अली महबूब अली पट्टीपुरवा, हाफिज मोहम्मद शमशाद बिन महबूब अली, हाफिज मोहम्मद अहमद बिन सगीर अली घुड़घुड़ा, हाफिज मोहम्मद आमिर बिन हसरत अली, हाफिज मोहम्मद आमिर बिन हजरत अली घुड़घुड़ा, हाफिज मोहम्मद जुनैद बिन मोहम्मद अनीत हाजीपुर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आते रहे इसी तरीके से हुफ़ाज़े किराम और हमारे उलमाए किराम मौजूद हैं यहाँ पर। अपने दर्द शफ़क़त से इनके सरों पर दस्तार रखी जा रही है। हज़रत मौलाना नफीसुल हक़ साहब मज़ाहिरी, हज़रत मौलाना अक़ीलुर रहमान साहब, हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल कलाम हलीमी साहब, हज़रत मौलाना सिराज जाफर साहब, हमारे उलमाए किराम के हाथों से, मेहमानाने इज़ाम के हाथों से इन बच्चों के सरों पर दस्तार रखी जा रही है। हाफिज मोहम्मद जुनैद बिन मोहम्मद अनीस हाजीपुर, हाफिज मोहम्मद उबैद बिन अनवर अली जानकी नगर, हाफिज हफीजुद्दीन बिन सरवर अली जानकी नगर, हाफिज अब्दुल हलीम बिन मोहम्मद सलीम जानकी नगर, हाफिज मोहम्मद अकरम बिन मोहम्मद वसीम जानकी नगर, हाफिज अबू शहमा बिन मोहम्मद रईस जानकी नगर। ये जानकी नगर वाले हो गए 6 हुफ़ाज़े किराम। हाफिज मोहम्मद दिलशाद बिन मोहम्मद रफीक नया गांव नवादा, हाफिज मोहम्मद मुशीर बिन मोहम्मद जलील नया गांव नवादा, हाफिज मोहम्मद जुनैद बिन नबीउल्लाह नया गांव नवादा, हाफिज मोहम्मद नसीम बिन मोहम्मद मुकीम नया गांव, हाफिज मोहम्मद अजमल बिन अली अहमद नया गांव नवादा, हाफिज मोहम्मद इरफान बिन मोहम्मद इब्राहिम मरहूम मोहम्मदीपुर। अल्लाह ताला इनके वालिद साहब को क़रीब रहमत फरमाए, की मग़फ़िरत फरमाए। हाफिज मोहम्मद इरफान बिन मोहम्मद इब्राहिम मरहूम मोहम्मदीपुर, हाफिज मोहम्मद साकिब बिन गयासुद्दीन अकबरपुर, हाफिज अलाउद्दीन बिन मोहम्मद नईम मरहूम सुल्तानापुर, आगे बढ़ जा भैया। हाफिज मोहम्मद गुफरान बिन हबीब अहमद गड़ियनपुरवा, हाफिज मोहम्मद रईस बिन मोहम्मद याकूब, हाफिज मोहम्मद फैयाज बिन मोहम्मद अय्यूब, हाफिज बिन मोहम्मद फैयाज बिन मोहम्मद अय्यूब, हाफिज मोहम्मद इसराइल बिन नियाज नज़ीर अहमद, हाफिज मोहम्मद इसराइल बिन नज़ीर अहमद, हाफिज अब्दुल अलीम बिन मोहम्मद अनीस, हाफिज मोहम्मद इरफान बिन मोहम्मद नसीम हजरतपुर, हाफिज मोहम्मद वसीम बिन बराती खान हजरतपुर, हाफिज मोहम्मद वसीम बिन बराती खान हजरतपुर, हाफिज सलामुद्दीन बिन शमशाद अली, हाफिज सलामुद्दीन बिन शमशाद अली, हाफिज मोहम्मद इस्लाम बिन मोहम्मद मुस्तकीम इस्माइलपुर,
یہ دیکھیے، یہ نظارے دیکھیے، یہ وقت، یہ لمحات بار بار نہیں آتے ہیں۔ حافظ محمد ساجد بن شفیع الدین، حافظ محمد ضمیر بن محمد نفیس، حافظ محمد سراج بن شمشاد، حافظ محمد عرفان بن رمضان علی بسودہا، حافظ محمد ہاشم بن عبد السمیع بسودہا، حافظ محمد مشیر بن محمد سراج، حافظ مبارک علی بن مقبول احمد، حافظ محمد مقیم بن جنی، حافظ محمد اعجاز بن خلیل احمد۔ ماشاءاللہ یہ حفاظ کرام پہلی فہرست میں 40 حفاظ کرام کے سروں پر دستار رکھی جا رہی ہے، بلکہ 41 حفاظ کرام کے سروں پر دستار رکھی جا رہی ہے۔ یہ نظارے دیکھیے، یہ لمحات دیکھیے، اکابرین ملت کے ذریعے سے ان بچوں کے سروں پر دستار رکھی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ العزیز ان بچوں کے سروں پر دستار رکھ کر مدرسہ اسلامیہ کنز العلوم نے ایک میسج دیا، ایک پیغام دیا کہ ان کا 27واں سالانہ اجلاس ہے ان کا، اور یہ خوبصورت 173 بچوں کی دستار بندی کا عمل، یہ لمحات، یہ مناظر آپ دیکھیے اور دیکھتے ہی رہ جائیے، اس لیے کہ یہ سعادت ایسے ہی نصیب نہیں ہوتی ہے۔ ای سعادت بزور بازو نیز، ای سعادت بزور بازو نیز، تانا بخشت خدائے بخشندہ۔ ماشاءاللہ بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت مولانا حفیظ الحق صاحب کو، ان کی پوری انتظامیہ کو، مولانا تذکیر عالم صاحب کو، مولانا سراج جعفر صاحب کو، اور تمامی انتظامیہ کمیٹی کو، اور ان بچوں کے والدین کو، ان کے ماں باپ کو، ان کے سرپرستوں کو، ان کے تمام ذمہ داروں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جن لوگوں نے بھی اس میں کسی طریقے سے بھی تعاون کیا ہو ان کے حافظ قرآن بننے میں، اللہ تعالیٰ ان سب کی قربانیوں کو بے انتہا قبول فرمائے، اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ یہ نظارے روز نہیں دیکھنے کو ملتے ہیں، زندگی میں ایک بار دستار بندی کی سعادت نصیب ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ 40 بچوں کی دستار مولانا عقیل الرحمان صاحب کی شال پوشی کریں گے انشاءاللہ، مولانا نفیظ الحق صاحب۔ حضرت مولانا مفتی عقیل الرحمان صاحب کی شال پوشی کی جائے گی ذمہ داروں کے ذریعے سے۔ اب آئیے، یہ خوبصورت نظارہ آپ نے دیکھا، بہت اچھا لگا، بہت اچھا پیغام مفتی عقیل الرحمان صاحب نے مختلف زاویے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ قرآن کی عظمت ہے کیا، اور قرآن سے جڑے رہنا یہ ہمارے لیے کتنا ضروری بن گیا ہے، خاص طور سے ایک پرفتن دور میں۔ اور حضرت مولانا مفتی عقیل الرحمان صاحب کی شال پوشی کی جا رہی ہے، مولانا نفیظ الحق صاحب، حضرت مولانا سید صالح حسنی دامت برکاتہم العالیہ، جن کا ہم لوگ انتظار کر رہے تھے، حضرت والا اسٹیج پر تشریف لے آئے ہیں۔ بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو، رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو، میدان میں لڑنا ہے تو ایمان سنبھالو، میدان میں لڑنا ہے تو ایمان سنبھالو، اور بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے، بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے، اور مرد مجاہد ہو تو میدان سنبھالو، اور مرد مجاہد ہو تو میدان سنبھالو۔ حضرت مولانا نفیظ الحق مظاہری صاحب کا یہ پیغام ہے، اس جلسے کے ذریعے سے، دستار بندی کے ذریعے سے، رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو، میدان میں لڑنا ہے تو ایمان سنبھالو، اور بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے، اور مرد مجاہد ہو تو قرآن سنبھالو، اور مرد مجاہد ہو تو قرآن سنبھالو۔ آئیے اس کے بعد ایک بار پھر آپ کو نغمگی عطا کی جائے، سرور اور